अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ैनुल कुरान एकेडमी के इस सेशन में आप सबका इस्तकबाल है। इंशाअल्लाह अब सिस्टर सुमैया अब्दुर्रहीम मकसद फलाह आखिरत मकसद हयात इस टॉपिक पर गुफ्तगू करने के लिए आएंगी और ये इस मकसद हयात सीरीज का 4th टॉपिक है और टॉपिक का नेम है तक़वा। इंशाअल्लाह सिस्टर सुमैया इसको एक्सप्लेन करेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा वस्सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िआ। अज़ीज़ सामियात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह हमने पिछले 3 वीक से हमारे जीने का मकसद क्या होना चाहिए अंबिया और सहाबा की हयात ज़िंदगी को देखकर बनाया है, और हम सबका मकसद अल्हम्दुलिल्लाह ये बना है कि सिर्फ़ और सिर्फ़ फलाह आखिरत, यानी आखिरत में कामयाबी। आखिरत तक पहुँचना हमारा मकसद नहीं, बल्कि आखिरत में कामयाबी हमारा मकसद बना है। इस मकसद को पूरा करने के लिए हमने दूसरा टॉपिक रखा था रज़ाए इलाही, यानी उस आखिरत में, यानी उस जजमेंट डे के दिन सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह हमारे जज रहेंगे, अल्लाह हमारे मालिक रहेंगे। तो उसको राज़ी करने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ़ हमको इस सरज़मीन पर अल्लाह ताला ने चांस दिया है। तो इस सरज़मीन पर चूँकि हम जानते हैं कि तमाम माबूदों से भरी हुई ये ज़मीन है, तमाम गैर क़ानूनी इसमें चीज़ें हैं, लेकिन इन तमाम में जब एक मोमिन अपना मकसद फलाह आखिरत बनाता है, तो उसको चाहिए कि सिर्फ़ और सिर्फ़ इस सरज़मीन पर अल्लाह की रज़ा हासिल करे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इसी बात को याद रखते हुए तीसरे पार्ट में इबादत को अल्लाह की रज़ा में जाना था, यानी अल्लाह की रज़ा सिर्फ़ और सिर्फ़ इबादत पे है। इस बात को जानते हुए इबादत किस तरीक़े से रहना चाहिए, हमारे असलाफ़ की, हमारे सहाबा कराम की इबादत किस तरीक़े से रहती थी, और इबादत का असल तरीक़ा क्या है, हमने ये अल्हम्दुलिल्लाह अब तक की 4 नहीं 3 पार्ट्स में जानने की कोशिश की। आइए आज का हमारा नया टॉपिक है, जो कि पिछले ही बात को कंटिन्यू करते हुए आता है, वो है तक़वा। अज़ीज़ सामियात, अगर हम तक़वे वाली इबादत करेंगे, तो हम उसके ज़रिए से ही अल्लाह की रज़ा हासिल कर सकेंगे, और जब हम अल्लाह की रज़ा हासिल करेंगे, तो इंशाअल्लाह हमारे लिए ये बात मुमकिन होगी कि हम आखिरत के दिन कामयाबी हासिल करें। तो ये पूरी एक चेन है, ये एक अपने से जुड़ा हुआ एक प्रोसेस है, जिसको एक टॉपिक से दूसरी टॉपिक, दूसरी टॉपिक से तीसरी टॉपिक करते हुए समझाया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह आज का आखिरी टॉपिक है, जो कि तक़वा है। इसको हम समझ गए, और फिर हमारे मकसद हयात अगर हम फलाह आखिरत बना लिए, इस प्रोसेस के तहत अगर हम अपनी पूरी ज़िंदगी जिए, तो इंशाअल्लाह ताला हम भी सालिहीन में शुमार होंगे, और हमारा भी मुक़ाम, हमारा भी मुक़द्दर सिर्फ़ और सिर्फ़ जन्नत रहेगा। तो इस टॉपिक को हम आखिरी करते हुए हमारे ज़हन को, हमारे अमल को ये भी आखिरी कर देंगे कि हमको सिर्फ़ तक़वा वाली इबादत करना है, फ़ॉर्मेलिटीज़ वाली इबादत नहीं करना है। अज़ीज़ सामियत, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने कुरान पाक में फरमाते हैं, या अय्युहन नासु उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ लोगो, तुम्हारे रब की तुम इबादत करो, वो जिसने तुमको और तुमसे पहले वालों को पैदा किया है, शायद कि तुम तक़वा इख्तियार करो। तो इबादत करने का तरीक़ा, इबादत करने में अल्लाह ताला ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि अगर आप इबादत करेंगे अपने रब की, तो तुम तक़वे गुज़ार बनेंगे, तक़वा इख्तियार करने वाले बनेंगे। अल्लाह ताला इस आयत में तो तमाम इंसानों को हुक्म दिए, लेकिन जब बंदे मोमिन अल्लाह पर कामिल यकीन रखता है, उसके तौर तरीक़ों को पूरे अपने हर अमल से लाज़िम कर लेता है और उसके मुताबिक चलता है, तो वो ये बात जान लेता है कि हर इबादत में अल्लाह ताला ने मक़सद सिर्फ़ और सिर्फ़ तक़वा ही रखा है। यानी ऐसी कोई इबादत नहीं है जिसमें तक़वा ना हो, तक़वा उसमें पोशीदा ना हो। वो हर इबादत में अल्लाह का तक़वा इख्तियार करता है, तक़वा हासिल करता है। तक़वा हर इबादत में कैसा है, इसको जानने से पहले तक़वा क्या है, इस बात को समझने की कोशिश करेंगे। तक़वा का रूट मादा है वऊ ख़ाफ़िया, जिसका मतलब अल्हम्दुलिल्लाह अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला से जब पूछा गया था, तो अल्हम्दुलिल्लाह अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बड़ी ही खूबसूरत अंदाज़ में तक़वे को एक ऐसे कैफ़ियत में, एक ऐसे एहसास में समझाया, जिसको समझना बहुत आसान है, लेकिन अमल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक मोमिन के लिए, जो कि आज हमारे लिए एक बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया। आइए उनकी बात को फिर से दोहराते हुए तक़वे को समझते हैं। जब उनसे पूछा गया था, तो अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला फरमाए, तक़वा
وہ ہے جب ہم کسی شخص کو کانٹی دار یا خوفناک جگہوں سے گزرتے دیکھتے ہیں تو وہ اپنے دامن کو، اپنے قمیص کو، اپنے لباس کو وہ کانٹوں سے بچاتے ہوئے اس راستے سے گزرتا ہے اور پورا یاد رکھتا ہے کہ مجھے منزل تک پہنچنا ہے. تو اس منزل تک پہنچنے سے پہلے کی کیفیت جو ہوتی ہے اس کی بچانے کی، اپنے آپ کو سمیٹ لینے کی، وہ کیفیت کا نام ہے تقویٰ. مزید اسرار احمد یعنی ڈاکٹر اسرار احمد نے اس میں اور تھوڑے الفاظ استعمال کر کر اس بات کو اور اچھے سے سمجھایا. انہوں نے کہا کہ جب ایک انسان جب جنگل میں جاتا ہے تو وہ بہت الرٹ رہتا ہے، دیکھتا ہے کہ اس کے آگے پیچھے کچھ جانور تو نہ ہے. بڑے سے بڑے جانور کے علاوہ اپنی نگاہ میں چھوٹے سے چھوٹے جانور کو بھی نظر دوہرا کر دیکھتا ہے کہ کہیں کسی سے حملہ نہ ہو جائے. اس طریقے سے نہ صرف وہ اپنی حفاظت کرتا ہے بلکہ اپنے ساتھ چلنے والے پارٹنر کی بھی حفاظت کرتا ہے. تو وہ جو الرٹ طریقے سے اپنے آپ کو سفر میں گزارتا ہے، اس جنگل میں گزار کر جنگل سے نکلتا ہے، اس کیفیت کا نام ہے تقویٰ. تو وہاں کی یہ بات چیت سے یعنی اسرار احمد کی یہ بات سے اور امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی یہ بات تقوی کی بنیاد پر جو میننگ انہوں نے سمجھایا، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بچنے کا نام ہے تقویٰ. کس سے بچنا؟ برائیوں سے، فتنوں سے، غلط چیزوں سے بچنے کا نام ہے تقویٰ. اور ہمارے رب العزت نے ہر عبادات میں انسان کو بچنے کا طریقہ سکھایا ہے. کیسا کیسا عبادات میں ہم ہر برائی سے، ہر فساد سے، ہر فتنے سے بچ کر ایک پرہیزگار، ایک متقی لقب پا سکتے. آئیے اسی کو دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی عبادات میں ایک تقویٰ کس طریقے سے بندے کے اندر اصول لاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نماز کی اگر ہم بات کریں، جو کہ ایک مسلمان یعنی ایک انسان جب اسلام میں داخل ہوتا ہے تو مسلمان لفظ سے اس کو جانا جاتا ہے اور اس کے اوپر کافی سارے عبادات فرض ہو جاتے ہیں، جس میں سے ایک عبادت نماز ہے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ 5 نماز آپ کے اوپر بوقت آپ کے اوپر لازمی ہے، یعنی فرض ہے. اس کو ادا کرنا ہم ہر ایک مسلمان پر فرض ہے. چاہو آپ بیمار ہو تبھی بھی آپ اشارے کے اس میں پڑھنا ہے، چاہو آپ جنگ میں ہو تبھی بھی آپ پڑھنا ہے، چاہو آپ سفر میں ہو جبھی بھی پڑھنا ہے. لیکن ایسے یعنی اللہ تعالیٰ فرض کر دیے وہ نماز کو. اس نماز میں اللہ تعالیٰ مین تقویٰ کیا رکھے، مین اس سے ہم کو بچانے کا جو ذہن بنائے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان صلاتی تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے شک آپ کی نماز آپ کو روکتی ہے، یعنی آپ کو رکنے کا سلیبس دیتی ہے، کس کو؟ فحش سے اور منکر سے. یعنی آپ جو نماز اہتمام سے، باقاعدگی سے جو پڑھتے ہیں، آپ کے اندر یہ صفت پیدا کر دیتی ہے کہ آپ فحشن کو اور منکرات، غلط چیزوں کو اپنانے سے آپ خود رک جاتے. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ تقویٰ جو عبادات میں چھپا ہوا ہے، یعنی ایک نماز میں جو چھپا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ہم نماز جب پڑھتے ہیں تو ہمارے اندر ایک طریقہ آ جاتا ہے کہ ہم فحش سے رکے، برائی سے رکے، فتنوں سے رکے، فسادات سے رکے، غلط کاموں سے رکے. اگر ہم نماز پڑھ رہے لیکن برائی سے نہیں رک رہے، فحش سے نہیں رک رہے اور منکرات سے نہیں رک رہے، تو ہم نماز کا صحیح حق ادا نہیں کر رہے. نماز کا صحیح حق ادا کرنا مطلب یہ تمام چیزیں ہمارے سے اوائڈ ہوتے جانا، دور ہوتے چلے جانا، ہم ان سے چڑھتے چلے جانا، کراہیتاً اس کو چھوڑتے چلے جانا. ایسا ہمارے میں اگر سینس آ گیا، ایسے ہمارے صفت بن گئے، تو ہم نے نماز کا حق ادا کرنا شروع کر دیا. اگر ہم نہیں کر رہے، اس طریقے سے نماز بھی پڑھ رہے اور تمام چیزوں کو اہتمام میں لاتے جا رہے اپنی زندگی میں، تو ہم محض سے فارمیلٹی کی نماز پڑھ رہے اور اس کی کوئی گارنٹی نہیں، اس کا کوئی ریزلٹ نہیں اللہ کے پاس. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے روزے میں بھی بنیادی مقصد جو رکھا ہے اس میں تقویٰ حاصل کرنا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ روزے کا ایک سسٹم رکھ کے انسان کو ٹریننگ دی ہے کہ آپ کو جیسا ایک مہینے میں آپ کو جیسا اچھائی حلال چیزوں سے رکنے کی ایک صفت بنائی ہے، ویسے ہی آپ کو 11 مہینے پورا اللہ تعالیٰ نے برائی سے رکنے کی صفت بنائی. یعنی ہمارے اپنے آپ کو یہ سمجھا دیا اللہ تعالیٰ نے کہ آپ اچھائی سے بھی رک سکتے، آپ میں اتنی کیپیسٹی ہے، تو آپ برائی سے بھی رکنے پر آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اس ذہن کو بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک مہینہ ٹریننگ دی ہے، جس میں ہم یہ بات بالکل سمجھ جاتے ہیں کہ پرہیزگاری کرنا ہمارے لیے لازم ہے حلال چیزوں سے. الحمدللہ روزے کا مقصد بھی اللہ تعالیٰ ہم سے تقوی کی بنیاد پر رکھا ہے. اگر ہم روزہ رکھتے ہیں اور پھر تمام چیزیں جو برائیاں ہیں، جو غلطیاں ہیں، جو ہمارے ساتھ برائیاں ہیں، اگر وہ ہم سے دور نہیں کرتے تو ہم روزے کا حق ادا نہیں کریں. ایک کیا پورا سال اگر ہم روزہ رکھ لیں گے تب بھی ہم روزے کا حق ادا نہیں کریں گے. اگر برائیاں، فحشا، منکرات، تمام چیزیں اگر ہم سے برے ہو رہے تو ہم روزے کا حق ادا کر رہے ہیں. ہم اپنے سے چاہ کر ہم برے کو نہیں اپنا رہے تب جا کے ہم پرہیزگاری اختیار کر رہے ہیں. اس طریقے سے روزے کا مقصد بھی اللہ تعالیٰ نے تقویٰ ہی رکھا ہے. آئیے جب حج کرنے جب انسان جاتے ہیں، یعنی بندے مومن جب حج کو جاتا ہے
تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے تقوی کا لفظ استعمال کیا ہے، بتایا ہے کہ تم جاتے وقت بہترین زادرہ، بہترین سامان، بہترین اپنے ضرورات لے کر جاؤ، اور سب سے زیادہ بہترین زادرہ آپ کا صرف تقوی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے وہاں پر بھی جانے وقت اپنے سر و سامان، ضرورات زندگی، تمام چیزوں کے، اللہ بھی منکر نہیں ہے، نہ ہی ہم انسان منکر ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ یہاں پر اہمیت بتا رہے تقوی کہ آپ کی بہترین نیت، آپ کی بہترین عمل، آپ کا بہترین زادرہ صرف اور صرف تقوی ہے، یہ اللہ تعالیٰ وہاں پر پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے ہم جب قربانی کرتے تو ہم الحمدللہ اچھے سے اچھے جانور کو، صحت مند جانور کو قربانی کرتے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ فرما رہے لن ینال اللہ لحومها ولا دماءها ولکن ینالہ التقوی، اللہ تعالیٰ کو نہ ہی اس کا گوشت پہنچتا ہے اور نہ ہی اس کا خون پہنچتا ہے تو بندے مومن کا صرف اور صرف تقوی پہنچتا ہے، اس پہ کیے جانے والی نیت پہنچتی ہے کہ وہ ریا یا لوگوں میں شان و شوکت کے لیے کر رہا ہے یا صرف محض اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کر رہا ہے۔ تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ وہاں پر تقوی کی بنیاد پر اس کو قبول کر رہے، اس کے اچھے شجاعت مطلب طاقتور جانور کو دیکھ کر، پیسوں کو دیکھ کر قبول نہیں کرے، بلکہ اس کی نیت، اس کے تقوی پہ قبول کرے۔ اسی طریقے سے ہم اللہ تعالیٰ کے تمام دوسرے اگر عبادات یا پھر حکم دیکھیں گے، اس میں محض تقوی ہی آپ کو پوشیدہ دیکھیں گا۔ جیسے عقد نکاح دیکھیے، عقد نکاح میں بھی اللہ تعالیٰ تقوی کی بنیاد پر دوسرا عقد کرو بول رہے، جس میں ہماری عقد کا جو خطبہ ہوتا ہے وہ بھی تقوی کی بنیاد پر ہی خطبہ شروع ہوتا ہے، جس کے لفظاً اور پوشیدن بھی اللہ تعالیٰ اس میں تقوی کی طرف ہی اشارہ کرتے ہیں، عقد میں آنے والے دلہا دلہن کو بھی۔ اسی طریقے سے جب طلاق ہوتا ہے، جب بھی تقوی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ طلاق دو بڑے، نہ کہ آپ کو پسند نہیں آئے، ان میں زیادہ غلطیاں ہیں، انہوں ایسا ایسا سمجھ کر طلاق دینا نہیں ہے، بلکہ اللہ کے ڈر سے اگر وہ اسلام کے تحت نہیں رہ رہی ہے، غلط ہو جا رہی ہے، تو اللہ کے حکم کے خلاف ہونے پر طلاق دینا ہے۔ اور طلاق دیتے وقت بھی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آپ ان کو نہ ظلم کرنا ہے اور نہ ان کو زیادتی کرنا ہے، نہ ایذا دینا ہے، بلکہ آپ معروف طریقے سے، احسان طریقے سے، اچھے طریقے سے ان کو اپنے نکاح سے رخصت کرنا ہے۔ یہ سب کیوں کرنا ہے؟ کیونکہ آپ اللہ سے ڈرنے والے، تو وہاں پر تقوی اختیار کرو بول رہے۔ تو طلاق ہو یا نکاح ہو، اللہ تعالیٰ تقوی پوشیدہ رکھے۔ اسی طریقے سے یتیم کے معاملے میں بھی اللہ تعالیٰ ڈرا رہے کہ تم تقوی اختیار کرو، ان کے مال مت ہڑپو، ان کا مال کی طرف نظریں مت دوڑو، تم ان کا خیال رکھو، تم ان کی ہمت بنو۔ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ یتیم کے معاملے میں بھی تقوی کی بنیاد کو پوشیدہ رکھے۔ شہادت کے وقت بھی اللہ تعالیٰ تقوی کی بنیاد کو پوشیدہ رکھے، بتا رہے ہیں کہ جب تمہیں شہادت دینے کا وقت ہے، نہ ہی یہ غریب ہے بول کر ان کی طرف چھوڑ دو، یعنی ان کے اوپر پورا الزام ڈال دو، اور نہ ہی پھر یہ امیر ہے بول کے ان کی طرف جھک جاؤ، اور نہ ہی یہ میرے قریب رشتہ دار ہے بول کر ان کی طرف توجہ لو، اور نہ ہی میں ان کو انجان جانتا نہیں بول کے ان کے اوپر الزام ڈال دو، بلکہ دونوں فریقین، چاہے وہ غریب ہو، امیر ہو، قریبی ہو، کوئی بھی ہو، تم تقوی کی بنیاد پر شہادت دو، صرف اللہ سے ڈر کر، معاملات سے، حالات سے ڈر کر نہیں، اللہ سے ڈر کر شہادت کی گواہی دو۔ تو شہادت کے ٹائم پہ بھی اللہ تعالیٰ تقوی کو بنیاد رکھ رہے ہیں۔ اسی طرح اصلاح کے دوران بھی جب دو فریقین لڑ لیتے ہیں تو اس وقت بھی اصلاح ہم کو ہمارے عوض میں آنے والی فائدے کو دیکھ کر نہیں، بلکہ اللہ کے قانون کے حساب سے، اللہ سے ڈر کر، اگرچہ کہ آپ کے اگینسٹ میں کافی لوگ ہو جائے، لیکن اللہ سے ڈر کر اصلاح کے وقت بھی ہم کو اصلاح کرنا ہے۔ یعنی اس میں بھی اللہ تعالیٰ تقوی پوشیدہ رکھ رہے، یعنی زندگی کے ہر معاملات میں اللہ تعالیٰ جس حکم کو اللہ تعالیٰ نے مومن پہ فرض کیا ہے اس میں تقوی ہی پوشیدہ ہے، یعنی اللہ سے ڈرنا، اللہ سے ڈر کر گناہوں سے بچنا، یہ بات پوشیدہ ہے۔ رزق کے معاملے میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكُلُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، جو کچھ حلال طیب رزق اللہ نے تم کو دیا ہے وہ اسے کھاؤ۔ کیسے؟ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، اور تم ایسا کرنے میں صرف اور صرف اللہ سے ڈر کر حلال کھاؤ، یعنی حلال رزق کے معاملے بھی اللہ تعالیٰ تقوی اختیار کرو بول رہے، فرما رہے کہ حلال رزق کھانے کی اپنے اندر اللہ سے ڈر کر ایک تمیز پیدا کرو، ہر چیز لے لو، کھا لو، اس طریقے سے نہیں، اللہ آپ سے بازبوش ہے، سوال حساب لینے والے ہیں، اس بات کو یاد رکھتے ہوئے حلال رزق کی طرف توجہ کرو۔ اسی طریقے مسجد جیسی انمول چیز، مقدس چیز کی بنیاد بھی اللہ تعالیٰ تقوی کی بنیاد پر رکھو بولے، اگر وہ اتنی بڑی عالیشان شوکت والی ہے، بڑے پیمانے میں بنائی جا رہی ہے، کافی لوگ آنے والے ہیں بول کر ایسے بنائے جا رہے ہیں، لیکن اس کی بنیاد تقوی نہیں ہے، تو وہ اپنی جگہ ایک فانی ہے، اپنی جگہ اس کی کوئی اہمیت نہیں، اگرچہ کہ چھوٹی مسجد رہو لیکن وہ تقوی کی بنیاد ہو، اللہ کے نزدیک قابل قبول ہے۔ محض تمام عبادات، تمام اللہ تعالیٰ کے قوانین، تمام حکم کو اگر ہم نظر دوڑائے تو اللہ تعالیٰ ہر اپنے حکم میں صرف اور صرف تقوی پوشیدہ رکھ رہے۔ تقوی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈر کر گناہوں سے بچنا۔
اللہ تعالیٰ حساب لینے والے ہیں، اللہ تعالیٰ قادر ہے، اللہ تعالیٰ سب سے بڑے اعلیٰ ہے، اللہ تعالیٰ ذو انتقام ہے، اللہ تعالیٰ حساب لینے والے ہیں، اللہ تعالیٰ عذاب دینے والے ہیں. یہ تمام ان کے صفت کو یاد رکھتے ہوئے ان کے قوانین کے خلاف جانے سے بچنا، یہ کیفیت کا نام ہے تقوی. اگر ہم اللہ تعالیٰ کے ہر قوانین کو دیکھیں گے، اللہ تعالیٰ یہی بندے سے مطالبہ کر رہے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ ایک مومن کے اندر یہی طرف دیکھنا چاہے. اور یہی کیفیت ہمارے تمام انبیاء، تمام صحابہ میں پائی جاتی تھی. یہ ان کا ایک کامن سینس تھا، ایک بیسک ایلیمنٹ جو ان لوگ ہر عمل میں اپنے نزدیک رکھتے تھے. وہی آج کے مسلمان دیکھ لو، جو کہ قولی مسلمان ہے، تقوی کے بنا ہی اپنے آپ کو مسلمان، عشق رسول، اللہ کے غلام، فلاں فلاں کہہ کر اپنے آپ کو تزکیہ، اپنے آپ کو سب سے زیادہ انمول کہتے ہیں، دوسروں سے اچھے اپنے آپ کو قرار دیتے ہیں. لیکن تقوی کا معاملہ ان کا بالکل ہی پیچھے ہے. اللہ کے قوانین کے علاوہ اپنی خواہشوں کو اپنی ترجیح دیتے ہیں. یہ تمام جگہوں پہ تقوی کی بنیاد ان کے اوپر نہیں رہتی. لیکن اس کے برعکس بالکل مومنین، انبیاء، اسلاف، ہمارے صحابہ تقوی کے بنا پر ہی اپنا عمل کرتے تھے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی. اے ایمان والو، یہاں پر اللہ تعالیٰ لوگوں سے نہیں فرما رہے، بلکہ ایمان لانے کے بعد کیا فرما رہے، ایمان لانے کے بعد اپنے ایمان کا تقاضی یہ ہے کہ تم اللہ سے ڈرو، گناہ کرنے سے بچو. جیسا اللہ سے ڈرنے کا حق ہے ویسا ڈرتے ہوئے گناہوں سے بچو. پھر کیا فرما رہے، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تم ہرگز بھی نہیں مرنا مگر حالت مسلمان میں، یعنی حالت فرما برداری میں. مسلمان، قولی مسلمان ہو کر مرنا یہاں پر اللہ تعالیٰ تقاضا نہیں کر رہے، بلکہ حالت فرما برداری میں مرنا. یہ ایک اللہ تعالیٰ یہاں پر ایک اصول بتا رہے، ایک طریقہ بتا رہے، ایک شرط بتا رہے. ایک مومن جب جان لیتا ہے کہ اس کا مقصد صرف اور صرف آخرت میں کامیابی ہے، تو وہ انسان کی آج کی، کل کی، بلکہ ماضی کی اور فیوچر کی بھی سوچ میں یہی دوڑ دھوپ رہتی ہے کہ وہ آگے یعنی آخرت کی زندگی کے لیے کچھ تیار کرے. اسی کو نظر میں رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ مومن کے لیے فرما رہے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد. اے ایمان والو، جو لوگ ایمان لائے اور کہتے ہو کہ میں اللہ کے اوپر شہادت دیتا ہوں، میں اللہ کے اوپر گواہی دیتی ہوں، یہ جو بھی کلمات کہتے ہیں، ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ اللہ سے ڈرے، اللہ سے ڈر کر گناہوں سے بچنے کی اپنے اندر کوشش، اپنے اندر صفت رکھے. اور چاہیے کہ وہ دیکھے وہ آگے کیا بھیج رہا ہے. یعنی جیسا کہ ہماری اپنی ایک فطرت میں یہ فکر ہوتی ہے کہ ہم کل کیا بنائیں، یا پھر مہمان آنے پر کیا پکائے، کیا ہم چیزوں کو اس طریقے سے استعمال کریں، یہ ہماری فکر میں رہتی ہے. لیکن ایک بندے مومن اس سے زیادہ فکر یہی کرتا ہے کہ مجھے آخر کار جانا کہاں ہے، آخرت میں. تو وہ کل کی تیاری کو، کل کے آخرت کو ہمیشہ اپنے ہر عمل سے پہلے رکھتا ہے، اور وہ آگے اچھے اچھے عمل بھیجنے کی ہی کوشش کرنے لگتا ہے. اللہ تعالیٰ اس میں بھی تقوی کی ہی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نظر دوڑا کر فرما رہے ہیں. عزیز سامعات، ہم سمجھتے ہیں کہ پورا سارا علم حاصل کر لینے کے بعد، ایک سٹیج پہ پہنچنے کے بعد، ایک اتنی زیادہ عمر ہونے کے بعد ہم تقوی اختیار کریں گے اور عمل اچھے سے کریں گے، خرچ کریں گے، نماز کو نماز کی طریقے سے اختیار کریں گے، حج کریں گے، قربانی کریں گے. اس طریقے سے ہمارے کیلکولیشن سے ہم یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ ابھی عمر نہیں ہے یہ تمام چیزوں کی. ایک سٹیج کے بعد ہوتا ہے، ایک علم حاصل پورا کرنے کے بعد ہوتا ہے. ویسا نہیں ہے یہ جو ہماری یہ سوچ ہے، جو ہماری یہ غلط گمان ہے، یہ جو ہمارا ماحول ہے، ہم کو سب سے بڑے خسارے میں رکھ رہا ہے. کب کس کی موت آ سکتی ہے ہمیں معلوم ہی نہیں، کس کا وقت آخر یہ نہیں معلوم ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں، فاتقوا اللہ ما استطعتم. تم جتنی تم استطاعت رکھتے ہو اتنا تم بس اللہ سے ڈرتے چلے جاؤ، ڈرتے ہوئے بچتے چلے جاؤ. یعنی اگر ہم 7 سال کے، 10 سال کے 15 سال کے، اس میں ہمارے ماں باپ کی تربیت میں اگر ہم کو یہ معلوم ہو گیا کہ یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے، تو ہم کو اپنی استطاعت کے مطابق غلط کو چھوڑ کر صحیح کی طرف چلے جانا ہے. ہمیں 40 سال جا کے، 30 سال جا کے پورا علم حاصل کر کے جب میں رکوں گا، جب میں ایسا کروں گا، شعور میں آ کے اپنے آپ کو غفلت میں رکھیں گے ناس سے، تو اس میں صرف اور صرف ہم خسارے میں جا رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے جب آپ کو علم حاصل ہو گیا ہے کہ یہ غلط ہے، یہ برا ہے، جمعہ کے بیان میں، یا پھر ہم گھروں پر جب بھی بیان سنتے ہیں، یا پھر یوٹیوب سے جو بھی ہم بیان سنتے ہیں، یا پڑھنے سے جو بھی ہمارے کو غلطیاں معلوم ہوتے ہیں، تو وہیں پر ہمارا تقوی اختیار کرنے کا یہ تقاضا ہے کہ ہم ان غلطیوں کو روکیں، ہم ان غلطیوں کو اپنے آپ سے چھوڑیں. کس لیے؟ ہم جان چکے ہیں کہ یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے. تو اس وقت مومن صرف یہ کرتا ہے کہ وہ اللہ سے ڈر کے اپنی استطاعت سے جب کا جب رکتا ہے. وہ ایک ٹائم آنے پر رکیں گے، ٹائم آنے پر خرچ کریں گے، ٹائم آنے پر ایسا میں اختیار کروں گا،
वैसा करूंगा, ऐसा नहीं सोचता मोमिन। इसलिए अल्लाह ताला बता रहे वत्तकु फत्तकुल्लाह मस्ततातुम, जितनी तुम इस्तिताअत रखते हो, जितना तुम्हारे पास इल्म है गलत और सही का, उसी में तुम गलत को गलत सही को सही अपनाते हुए अपनी जिंदगी जी लो। अल्लाह ताला आपकी इस दौड़ धूप पर आपको कबूल कर सकते हैं। क्या बता रहे आगे, वस्माऊ वाती हो, सुनो और इताअत करते चले जाओ। जितना आपके पास इल्म है, आज हमारे पास जितना इल्म है उसमें हमारे तकवा अख्तियार करना है। जैसा कि हम अभी जान चुके हैं कि नमाज में कैसा तकवा अख्तियार होता है, कि नमाज पढ़ने के पास हमारे अंदर ये तमीज आ जाना चाहिए कि हम फहश को ना अपनाएं, बुराइयों से, मुनकरात से, फिसादात से, फितनों से, चाहे वो छोटी हो बड़ी हो, गलतियों से हम दूर करें अपने आप को। अगर हम इन बातों से अमल में आ रहे हैं तो हम नमाज का हक अदा कर रहे हैं। इसी तरह रोजा, हज, ज़कात, ये तमाम चीजों में जैसा कि हम एक तकवे को पोशीदा पाए हैं, ये तमाम को अगर हम अमल करते हुए तकवे को अख्तियार कर रहे हैं तो हम तमाम इबादत, तमाम क़वानीन, तमाम ए, अल्लाह के हुक्म पर हम उतर रहे। लेकिन अगर हम ये तमाम को कर रहे हैं लेकिन तकवा इख्तियार नहीं कर रहे, हमारे पूरे गलतियां, पूरे बुराइयां हमारे साथ ही है, तो हम ये तमाम चीजें महज फॉर्मेलिटीज के लिए कर रहे हैं। ऐसे कई रमजान आएंगे, ऐसे कई हज आएंगे, कई कुर्बानी आएंगे, लेकिन चले जाएंगे, हमारा किसी में शुमार नहीं हुआ। अल्लाह ताला यहाँ पर यही फरमा रहे, तमाम इबादत के अंदर पोशीदा तकवे को रखकर यही समझा रहे कि महज आप हाजिरी के लिए नमाज मत पढ़ो, हाजिरी के लिए इबादत मत करो, बल्कि उसके हासिल होने वाले तकवे को अख्तियार करो, तभी आप तकवे बनेंगे। और ऐसे ही तकवाओं को अल्लाह ताला, तकवा अख्तियार करने वालों को अल्लाह ताला मुत्तकी लफ्ज कह रहे। मुत्तकीन के लिए अल्लाह ताला क्या क्या तैयार किए, अल्लाह ताला अपने कुरान पाक में जगह जगह फरमाते हैं। क्या फरमाते, उखबतदार आखिरत का घर सिर्फ और सिर्फ मुत्तकियों के लिए है। अलग अलग तरीके से मुत्तकियों के लिए खुशखबरी दी गई है। अजीज सामिया, जब हम तकवा अख्तियार करते हैं, इबादत को इबादत के तरीके से हक अदा करने चले जाते हैं, तो उसमें हमारे लिए काफ़ी सारे बंद रास्ते आ जाते हैं। यानी हमारे अगेंस्ट में हमारे लोग आ जाते हैं, काफ़ी मुश्किलात आ जाती है, हमारा कंफर्ट जोन हमसे हट जाता है, हमारे हमारा ईमान पुख्तगी में रहता है, लेकिन हम आजू बाजू से बहुत ज़्यादा परेशान, इस तरीके से हम महसूस होते हैं दूसरों को। तो ऐसे में अल्लाह ताला क्या फरमा रहे, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, नहीं सॉरी, वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा व यरजुकहु मिन हैसु ला यहतसिब। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ऐसे हालात में अल्लाह ताला ऐसे मुत्तकियों की जो एग्जिट डोर होता है उसको खोल देते हैं, फरमा रहे। यानी जैसा कि हदीस में फरमाया गया है कि मोमिन के लिए ये जिंदगी कैसी है, कैद खाना है। वो ये काफिर के लिए बिल्कुल आजाद है, ऐशो आराम के साथ है, जीनत के साथ है, सब कुछ है। लेकिन मोमिन के लिए एक कंडीशन, एक लिमिटेड है। वो खुद उस लिमिटेड में, वो खुद इस कंडीशन में खुश रहता है, लेकिन दूसरों को वैसा दिखता है कि ये बहुत ज्यादा तंग है, अपनी जिंदगी बहुत ज्यादा परेशान है। तो मोमिन का इस तरीके से जिंदगी का सफर बताया गया। तो उस जिंदगी में काफी सारे उसके साथ ऐसे माहौल आ जाते हैं कि पूरे रास्ते बंद हो जाते हैं, पूरे लोग अगेंस्ट हो जाते हैं, तबीयत हार जाती है, तमाम चीजें अपने नजदीक पूरा बंद बंद हो जाते हैं। लेकिन ऐसे लोगों के साथ अल्लाह ताला क्या फरमा रहे, हम उनके लिए अगर 4 दरवाजे बंद है तो 5वां हम खोलते, 5 दरवाजे बंद है तो 6वां हम दरवाजे खोलते। वही एक काफिर का पूरे अल्लाह ताला दरवाजे खोल के रखते हैं, ताकि वो गफलत में, बर्बादी में, मुश्किलात में अपने आप को डाले हुए ही रहे, नेकी की तरफ आए नहीं, हिदायत की तरफ उसको आने का टाइम ही ना मिले। तो उनका दरवाजे खोलना और उनको मशगूल रखना, उनको मोहलत देते चले ना, आखिरी में पकड़ना, कितना अल्लाह ताला खौफनाक चीज बता रहे हैं इसमें। जैसा कि हम अव्वल में एक बात पढ़े हैं कि जो लोग अल्लाह से जिक्र से मुंह फेरते हैं, अल्लाह ताला उनके लिए तमाम दुनिया के, सॉरी, आसमान के दरवाजे खोल देते हैं, यहाँ तक कि वो उससे सैराब होकर खुश और खुर्रम रहते हैं, अचानक हम उनको हड़प लेते हैं, पकड़ लेते हैं। वही अल्लाह ताला मोमिनीन के लिए दरवाजा खोलना कितना अनमोल नायाब बता रहे हैं, कि जब उनके ऊपर अंदर से बाहर से फोखल हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं, तमाम रास्ते उनके लिए बंद हो जाते हैं, हम उनके लिए रास्ता खोलते हैं। तो अल्लाह ताला का देखो यहाँ पर तकवा अख्तियार करने का कितना बड़ा फायदा हासिल हो रहा है मोमिन के साथ, कि अल्लाह ताला उसके लिए निकलने का रास्ता बनाते हैं। अल्लाह ताला देखिए कितना बेहतरीन अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, और हमें सिर्फ वहां से रिस्क देते हैं जहां से उसका हिसाब, उसका गुमान, उसका अंदाजा तक नहीं था, वहां से हमेशा, वहां से हम उसको रिस्क देते हैं। रिस्क में क्या आता है, सिर्फ रिस्क नहीं आता है, बल्कि सुकून भी आता है, इल्म भी आता है, वक्त भी आता है, तबीयत भी आती है, सेहत भी आती है, औलाद भी आती है, माल भी आती है, तमाम चीज ये रिस्क का एक हिस्सा हिस्सा बनते चले जाता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, मोमिन जहां जहां परेशान होता है, जहां जहां कंजेस्टेड होता है, हम उसके लिए रास्ते निकालते हैं। तो अल्लाह मोमिन का दोस्त बन जाता है, अल्लाह मोमिन का वली बन जाता है, अल्लाह मोमिन का हामी और नासिर बन जाता है, सिर्फ तकवे की बुनियाद पर, सिर्फ उसके डर से, गुनाहों से रुकने की जो कैफियत बन जाती है बंदे में,
उस बिना पर अल्लाह उसका हामी और मददगार बन जाता है। इसी तरीके से अल्लाह ताला एक बेहतरीन फ़ायदा भी तक़वे का ये बता रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तक़ुल्लाह यजअल लकुम फ़ुरक़ाना। ऐ ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह से तक़वा इख्तियार करते हैं, तो हम तुमको ही एक फ़ुरक़ान बना देते, फ़र्क करने वाली सिफ़त बना देते। माशरे में अगर हम नज़र दौड़ाएँ तो हमको ये चीज़ बार-बार नज़र आती है कि आज इंसान सिर्फ़ मुसलमान के नाम से वाक़िफ़ नहीं है। मुसलमान के अलावा अहले हदीस, तबलीगी जमात, इस्लामी जमात, सुन्नतुल जमात, इतने सारे जमातें बन गई हैं कि मुसलमान के अलावा ये लोग अपने आप को इससे इंट्रोड्यूस करते हैं। मैं कोई किसी जमात के खिलाफ में जाना भी पसंद नहीं कर रही हूँ, ना आपको उसकी एडवाइस दे रही हूँ। मकसद मैं यहाँ पर ये बताना चाह रही हूँ कि यहाँ पर हर कोई अपने आप को सही कह रहा है, मैं सही और आगे वाले को गलत कह रहा है। इसमें बीच वाला इंसान क्या कर रहा है, जो कह रहा है उसको सुन ले रहा है और उसके पास चले जा रहा है। आज एक रह रहा है, कल एक दूसरी जमात में रह रहा है, तीसरी दिन तीसरे जमात में रहता है। लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, जिसके पास भी इल्म आ जाए गलत और सही का, और वो अल्लाह से डरकर गलत को गलत मानकर छोड़ने लगे अपने आप से, सही को पूरी मुस्तकिल मिजाज से अपनाने लगे, उसके अंदर पायदारी से अमल करने लगे, हम उनको फुरकान बना देते। या जल्लहु फुरकाना बोले, हम उनको फुरकान बना देते। यानी उनको भड़काने वाला कोई पैदा ही नहीं हो सकता, उनको डिस्टर्ब करने वाला, उनको डिफरेंस करने वाला पैदा ही नहीं हो सकता, उनको खुद हम डिफरेंसेस करने वाले बना दे सकते। एक नॉर्मल मिसाल से समझते कि हम ए से लेके जेड तक जब हमको मालूम हो जाता है कि सीक्वेंस की ये है, ए के बाद बी और बी के बाद सी, सी के बाद डी, इस तरीके से हम उसको पढ़ लेते, समझ जाते, तो हम उसको ना पढ़ो और किसी भी उम्र में चले जाओ और हमसे पूछे कि बी के बाद ए आता, बी के बाद सी नहीं आता, तो हम पूरी कॉन्फिडेंटली कहते हैं कि नहीं, बी के बाद सी ही आता है, बी के बाद ए नहीं आता, बल्कि ए पहले आता है। तो हम डिफरेंसेस इस तरीके से कॉन्फिडेंटली करते हैं कि हमको किसी की जरूरत भी नहीं पड़ती है कि ये सही है गलत है, जज की भी जरूरत नहीं पड़ती है, कि कन्विंस करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। हम पूरी कॉन्फिडेंटली बोल सकते हैं कि नहीं, ए के बाद बी आता है, बी के बाद सही आता है। तो इस तरीके का अल्लाह ताला तकवा अख्तियार करने के अंदर, इस तरीके का अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, कॉन्फिडेंटली फुरकानियत डाल देते हैं, फर्क करने का महसूस डाल देते हैं, गलत सही में फर्क करके वो खुद अपना देता है कि क्या सही है क्या गलत है। फिरका बंदी गलत गलत फिरकों में नहीं चला जाता है, बल्कि खुद जानने लगता है कि क्या गलत है क्या सही है। तो आज तमाम लोगों में इल्म की कमी पर, खाली सुना सुनी पर अमल करने पर इतने सारे फिरके बनते चले जा रहे हैं, और हर कोई फिरका अपने आप को सही कह रहा है, दूसरों को गलत कह रहा है। इसमें कोई अल्लाह ताला ने किसी को इख्तियार नहीं किया है हम सही गलत दूसरे गलत। अल्लाह ताला ने हम तमाम को तो ये हुक्म दिया है कि तुम भी बचो और अपने अहलो अयाल को भी बचाओ। तो इसमें अल्लाह ताला तकवे का मेन फायदा क्या बता रहे, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए, अगर तुम अल्लाह से डर कर गुनाहों से रोकते हो, अपने आप को बचाते हो, अल्लाह ताला आपको फुरकान बना देते, आपके अंदर डिफरेंसेस डाल देते, आपके लिए दलील पैदा कर देते, आपको टाइम पर दलील लेकर आ देते हैं कि आप दूसरों को भी बता सकते हैं कि ये गलत है ये सही है, इसलिए मैं इस पे चल रहा हूँ, इस पे मैं नहीं चल रहा हूँ। अल्लाह ताला आपको फुरकान बना देते हैं, फरमा रहे वयुकफ्फिर, इसके अलावा आपके लिए और एक फायदा क्या करते हैं, वयुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम वयगफिर लकुम वल्लाहु ज़ु फ़ज़लिल अज़ीम, आपके गुनाहों को माफ करते चले जाते हैं, और अल्लाह ताला है ही माफ करने वाला। कब कर रहे अल्लाह ताला माफ, हमारे अपने तौर तरीकों में तकवा इख्तियार करने पर कर रहे। हम अगर खाली अल्लाह के लिए पूरे गलतियां पूरे बुराइयां अपने साथ रख के सिर्फ साल में 2 रोजे रह गए, या फिर इस तरीके से ये कर लिए वो कर लिए इनको ऐसा कर लिए, लेकिन अपने बुराइयां अपने साथ नहीं छोड़े, तो अल्लाह ताला ज़ाहिरी भी जानने वाला है, बातिनी भी जानने वाला है, तमाम चीज़ों को, यानी यहाँ तक के दिलों के अंदर के कैफियत, उसमें चलने वाले ख़यालात को भी जानने वाला है। तो अगर हम इस तरीके से करके समझ रहे हैं कि हमारे गुनाह माफ़ हो गए, तो ऐसे गुनाह माफ़ नहीं होते। अल्लाह ताला वो 2 रोज़ों के ताल्लुक से ये फरमा रहे कि तमाम बुराइयों को अपने आप से दूर करके, तमाम हुकूकुल्लाह में तमाम तौबा करने के बाद अगर तुम 2 रोज़े रहते हो, तो उसकी वैल्यू है, तो उसके बाद गारंटी है आपके माफ़ हो सकते हैं बोल के। वहाँ पर भी अल्लाह ताला पोशीदा बात रखे। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, पूरे कामा पूरे साथ कर रहे हैं, माफ़ हो जा रहे हैं, बल्कि हर साल खुश होते जा रहे हैं। अल्लाह ताला माफ़ होने का तरीका यहाँ पर ये बता रहे हैं कि जब तुम अल्लाह से डरकर गुनाहों से अपने आप को दूर करते हो, और पायदारी से, मुस्तकिल मिज़ाजी से अपने अंदर नेक अमल करते चले जाते हो, वयुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम, तुम्हारे गुनाह अल्लाह ताला तुम्हारे से दूर करने लगता है। तुम तो इससे बड़ा फ़ायदा, इससे बड़ा बोनस, इससे बड़ा पॉइंट हमारे लिए क्या हो सकता है कि हमारे गुनाह माफ़ हो सकते हैं, सिर्फ़ तक़वा इख्तियार करने से। और सिर्फ़ तक़वा इख्तियार जब ही हो सकता है कि हम हर इबादत में उसका मक़सद पहचानें, उसका मक़सद को, उसका हक़ अदा करने की कोशिश करें, महज़ फ़ॉर्मेलिटी से अदा ना करें।
इसी तरह अल्लाह ताला आखिरत के दिन ऐसे मुत्तकियों लोगों के लिए क्या फरमा रहे, लाकिनिल्लज़ीना तक़ौ रब्बहुम लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फ़ीहा नुज़ुलुम मिन इंदिल्लाह। बल्कि हमारे नज़दीक जन्नत सिर्फ़ उन लोगों के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ़ तक़वा अख्तियार करने वालों के लिए। हर इबादत, हर क़वानीन, हर हुक्म में तक़वे के तरीक़े से अपना तरीक़ा अमल में लाने वालों के लिए ये जन्नत है, जिसके नीचे नहरें बह रही है, जिसमें वो हमेशा हमें रहेंगे, ना उसको ख़त्म करने वाले कोई लोग रहेंगे, ना उसमें कोई मना करने वाले लोग रहेंगे, ना आपको उसमें परहेज़ रहेगा, ना आपसे कोई छीनने वाला, उसमें कोई चोर पैदा होगा। यानी ऐसी जन्नत का अल्लाह ताला ज़िक्र कर रहे हैं, जिसका हम तसव्वुर भी नहीं करते, जिसके बारे में ना कोई कान सुना है, ना कोई आँख देखी है, ना जिसको कोई इमेजिन करा है। ऐसी जन्नत अल्लाह ताला तक़वा अख्तियार करने वालों के हवाले करने वाले हैं। उसके लिए वादा कर देने वाले। ऐसी जन्नत अल्लाह ताला तक़वा अख्तियार करने वालों के लिए मेहमानी में रखे। अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं क़यामत जैसे मंज़र को जिसको हम पढ़कर रोंगटे खड़े हो जाते। उस दिन अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तक़वा वालों के लिए व उज़्लिफ़तिल जन्नतु लिल मुत्तक़ीन। क़यामत कैसा मंज़र है जिसमें पूरे समंदर फट जाएँगा, आसमान फट जाएँगा, लोग इधर-उधर हो जाएँगे, कोई किसी को नहीं पूछेगा। लेकिन मुत्तकियों के लिए अल्लाह ताला चलने की भी ज़रूरत नहीं है, जन्नत ही करीब ला लेंगे। तो कितनी आरामी, कितनी मेहमानी, कितने इंतज़ार में मुत्तकियों को अल्लाह ताला जन्नत देने के लिए। ये मुत्तकी कौन लोग हैं? वो लोग हैं जो अपने हर हुक्म, हर इबादत में तक़वे की बुनियाद पर इबादत करते हैं। फ़ॉर्मेलिटी से नहीं, जैसा हम मुसलमान अपने आप को अच्छे मुसलमान, अपने आप को मकबूल मुसलमान कहकर आज अपने आप को खसारे में रख रहे हैं। लेकिन अल्लाह ताला बोल रहे हैं अगर आपकी नमाज़ आपको फ़हश से, बुराई से रोकने वाली नहीं बना रही है, तो आप नमाज़ नहीं पढ़ रहे, बल्कि सिर्फ़ हाज़िरी दे रहे और हाज़िरी से आप पास होने वाले नहीं हैं। फ़ॉर्मेलिटीज़ से कोई रिज़ल्ट निकलने वाला नहीं है, वो आपको सिर्फ़ ग़फ़लत में रख रहा है। अगर आपकी कुर्बानी, आपका इन्फ़ाक़, आपका हज, आपकी तमाम वो चीज़ें अगर तक़वे की बुनियाद पर नहीं हो रही है, जैसा हमारे अंबिया, जैसा हमारे असलाफ़, जैसा हमारे सहाबा कराम जिस तरीक़े से हमारा अपना कॉमन सेंस एक बेसिक एलिमेंट तक़वा बनाकर अपना हर अमल करते थे, वैसा आपका नहीं है, तो आप सिर्फ़ खसारे में और आप सिर्फ़ गुमानों में है कि जन्नत आपकी मुंतज़िर है, ऐसा नहीं है। मुत्तकी तो वो होते हैं जो अपने हर अमल, अपने हर पल में अल्लाह से डर कर अमल करते हैं, दरगुज़र भी करते हैं, बदला लेने में पूरे मिस्ल लेते हैं और लड़ने में भी अपने आप को ताकतवर रखते हैं, अगेंस्ट में जाने में भी तैयार रहते हैं, कमज़ोर नहीं रहते। तो मुत्तकी के बारे में अल्लाह ताला लातादात आयतों से जगह-जगह फरमाकर ये एहसास दिलाया कि आज भी तुम तक़वा अख्तियार करो, ये इबादत में भी तक़वा अख्तियार करो, अल्लाह से डर कर किसी पर ज़ुल्म मत करो, अल्लाह से डर कर दरगुज़री करो, अल्लाह के लिए माफ़ कर दो। अल्लाह से डर कर अल्लाह के लिए ये तमाम कैफ़ियत अल्लाह ताला ने अपने कुरान मजीद में सिर्फ़ और सिर्फ़ मोमिनीन के लिए बनाई है। तो आज के दर्स में हमने ये जाना है कि हमारा मकसद जब मकसद हयात आखिरत में कामयाबी बन चुका है, जिसके बारे में हम जानकर ये समझ चुके हैं कि ये दुनिया फ़ानी है, इसमें कहीं भी दौड़-धूप लगाने का फ़ायदा नहीं है। ये हमारे हमारे ख़्वाहिशात को लेकर डूबने वाली है और हमको उठाने पर हमको सिर्फ़ जहन्नुम देने वाली है। जब हम ये तय कर लिया, हम ये जान लिए, तो हमारा मकसद इसके तहत सिर्फ़ ये बना है कि फलाह आखिरत में है, आखिरत में कामयाबी हमारा मकसद बने। इसके लिए हमारे को सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा चाहिए और अल्लाह की रज़ा सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला ने इबादत में रखी है, ना कि अपने ख़्वाहिश में, मनमानी में, मजबूरियों में, तौर-तरीक़ों में, किसी भी गैरुल्लाह के क़ानून में नहीं रखी, बल्कि अल्लाह की इबादत में रखी है। और अल्लाह ताला ने हर इबादत में सिर्फ़ तक़वे को पोशीदा रखा है। हर इबादत को अगर हम तक़वे की बुनियाद पर अदा करेंगे, तो इंशाअल्लाह हम भी मुत्तकी पाएँगे और हम तमाम को इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ही की मदद से, अल्लाह ही के फ़ज़ल से जन्नत में पाएँगे। तो अज़ीज़ सामियात पूरी कोशिश तो मैं करी हूँ, पिछले 4 वीक से हमारे एक मुसलमान होने के बाद हमारा मकसद क्या होना चाहिए, हमारी दौड़-धूप, हमारी कोशिश क्या होनी चाहिए। मैं तो पूरी कोशिश करी हूँ, अल्लाह ताला इस कोशिश को कबूल फ़रमाए, आपको और मेरे को इस कोशिश पे अमल करने वाला बनाए, हमारी दौड़-धूप आखिरत में कामयाबी हासिल करने की तरफ चलाए, ताकि हम भी मकबूल हो, हम भी सालिहीन मोमिनीन में शुमार हो, हम भी हमारे अंबिया की सुन्नत में शुमार हो। अल्लाह ताला से आखिर में यही दुआ है कि हम तमाम को हमारे इस सरज़मीन पर जीने का मकसद भूलने वाला ना बनाए, इस सरज़मीन पर हमारे मकसद के तहत सिर्फ़ और सिर्फ़ फलाह आखिरत के तहत चलने वाला, जीने वाला बनाए, ताकि हम आपको राज़ी कर जन्नत हासिल करने वाला बनाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर सुमैया अब्दुर्रहीम साहिबा, आपने बहुत अच्छे तरीक़े से तक़वा ये जो टॉपिक था उसको एक्सप्लेन किया और पिछले 1 महीने से आपने हर वीक
फलाह मकसद हयात जो ये टॉपिक था, आपने इसको हर वीक जो इसके टॉपिक थे, सारे टॉपिक्स को आपने बहुत ही अच्छे तरीके से कवर किया। आपकी बातें बहुत अच्छे से आसानी से समझाते थे आप और बहुत अच्छे से समझ में आता था। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा सिस्टर। अल्लाह ताला हम सबको दीन को समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ दे, हमें दुनिया और आखिरत दोनों जगह कामयाब करे। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। इंशाअल्लाह आप सबसे मिलेंगे अगले सेशन में। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।